शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज की वीडियो में एक ऐसे तारीखी किरदार की बात करेंगे कि जिसके ऊपर बेशुमार हॉलीवुड की फिल्में बन चुकी हैं। दुनिया का सबसे लंबा, जालिम, जाबिर और शफाक इंसान, झूठ और सच की आमेजिश से भरपूर किरदार जिसका नाम ओज बिन अनक था। आइए हम पहले आपको उसकी शख्सियत के बारे में बताते हैं और वीडियो के आखिर में ये बताएंगे कि मुख्तलिफ तारीखदान ओज बिन अनक के किरदार को सच्चा मानते हैं या झूठा। कुरान पाक में ओज बिन अनक का जिक्र क्यों मौजूद नहीं? तारीखी हवालों में दर्ज है कि ओज बिन अनक नामी एक शख्स कौम अमालका से था जो कि तारीख इंसानी की सबसे सफाक कौम थी। उनके लोग खूनख्वार और वहशी फितरत के थे। अल्लाह पाक का उन पर करम था कि उनके कद भी उसकी वक्त की मौजूदा दुनिया की सारी आबादी में सबसे ज्यादा थे। तारीखी हवालों से पता चलता है कि कौम अमालका का एक मर्द दूसरी कौम के 90 मर्दों के बराबर हुआ करता था। उस कौम ने अपने फतुहात से ऐसी दहशत फैला रखी थी कि अगर ये कौम किसी दूसरे मुल्क पर हमला के लिए जाती तो उनके पहुंचने से पहले ही वो लोग हथियार डाल देते। ओज बिन अनक भी उसी कौम के सरदारों में से था जिसको दुनिया का सबसे लंबा इंसान माना जाता था। वो शख्स अपनी जिस्मानी कदो-कामत और ताकत में पूरी सरजमीन में मुनफरिद था। ये शख्स इतना लंबा और दियो-कामत था कि वो समुंदर में चलता तो डूब ना सकता था। ऊंचे ऊंचे दरख्त और पहाड़ उसके सामने छोटे मालूम होते थे। उसकी लंबाई और कद इतनी ज्यादा थी कि दूसरे लोग उसके सामने कीड़े मकोड़ों की मानत दिखते थे। एक रवायत के मुताबिक हजरत आदम की सरकश बेटे काबील की नस्ल से अनक नामी नौजवान की बीवी शमरेजा से जिन्नों के देवता पाल को प्यार हो गया, जिससे हम बिस्तरी के सबब के एक अजीब खलकत बेटा पैदा हुआ जिसका नाम ओज रखा गया। उस बच्चे का कद बहुत जल्द बढ़ा जिसकी वजह से कोई लड़की उससे शादी को तैयार ना थी। इसी बिना पर यह जिनसी दरिंदा भी बन गया। ओज बिन अनक बचपन से ही अपने हम उम्र बच्चों से ज्यादा दराज कद और मजबूत नजर आता था और जब जवान हुआ तो उसकी लंबाई गैर मामूली बढ़ती चली गई। रवायतों के मुताबिक उसका कद 80 हाथ था। हजरत नूह अलैहिस्सलाम के जमाने में ओज बिन अनक मौजूद था। जब हजरत नूह अलैहिस्सलाम अजीम तूफान से कबल कश्ती तैयार कर रहे थे तो आपको कश्ती बनाने के लिए सागवान की लकड़ी की जरूरत पड़ी, मगर उस लकड़ी को इकट्ठा करना नामुमकिन था। लिहाजा ओज ने आपकी मदद की और वो उन लकड़ियों को मुल्क शाम से उठाकर लाया। लिहाजा अल्लाह ने उसके इस अमल से खुश होकर उसे गर्क होने से निजात दे दी, हालांकि वो हजरत नूह अलैहिस्सलाम पर ईमान नहीं लाया था। एक रवायत तो ऐसी मिलती है कि जिसे इंसानी अकल मान ही नहीं सकती कि वो ये है कि ओज बिन अनक इतना दराज कद था कि समुंदर की मछली पकड़कर वो आसमान में हाथ बुलंद करता जिससे सूरज की तपिश से वो पकती और उसे खाया करता था। इस मौजू पर इमाम सयूती ने अल ओज फिल खबर ओज नाम से एक रिसाला रखा है जिसमें उन्होंने ओज बिन अनक की शख्सियत के मुतालिक बहुत कुछ तहरीर फरमाया है। रवायतों के मुताबिक गैर मामूली कदो कामत के साथ ओज बिन अनक ने लंबी उम्र भी पाई थी। उसकी उम्र 3600 साल थी। वो हजरत आदम अलैहिस्सलाम के जमाने से हजरत मूसा के दौर तक जिंदा रहा। फिर हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने उस सरकश शख्स को कत्ल किया। वाकया कुछ यूं है कि जब बनी इसराइल को फिरौन से निजात मिली तो हजरत मूसा को अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि फलस्तीन पर हमला करें क्योंकि फलस्तीन की जमीन बनी इसराइलियों के लिए लिख दी गई है। हजरत मूसा ने अपनी कौम को लिया और फलस्तीन पर चढ़ाई के लिए निकल पड़े। उस वक्त फलस्तीन में कौम अमालका आबाद थी जिसका सरदार ओज बिन अनक था। हजरत मूसा ने अपने कबीले के 12 सरदारों को चुना और कौम अमालका में भेजा। जब वो 12 सरदार शाम पहुंचे तो उस वक्त वहां का हाकिम ओज बिन अनक ही था। उसमें तो कोई
شک نہیں کہ قوم عمالقہ ایک دراز قد قوم تھی۔ جب یہ 12 سردار فلسطین کے قریب پہنچے تو قوم عمالقہ میں سے ایک بندے نے انہیں پکڑ لیا اور اپنی گٹری میں سب کو باندھا اور اپنے سردار اوج بن انق کے آگے لا کر گٹری کھول دی اور کہا کہ ان لوگوں کو میں نے جاسوسی کرتے ہوئے دیکھا ہے۔ جب وہ سردار اوج سے ملے تو اس کی قد و قامت اور جسمانی بناوٹ کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئے۔ پھر انہوں نے اسے اللہ کا پیغام سنایا اور بتایا کہ ہم جلد اس ملک کو فتح کرنے آ رہے ہیں اور اللہ کا وعدہ ہے کہ فتح ہماری ہی ہوگی۔ اوج بن انق غضبناک ہو گیا اور ان سب کو ایک ہاتھ سے پکڑ لیا اور چاہا کہ انہیں مسل کر ہلاک کر دے، مگر جب اس نے ان سرداروں کے چہروں پر خوف دیکھا تو انہیں حقیر سمجھ کر چھوڑ دیا اور اپنے ملک کا ایک میوہ جو کہ ایک آدمی کے لیے کافی ہو ان کو دیا اور کہا کہ اپنی قوم کو جا کر یہ دکھا دو اور بتا دو کہ ہمارے ہاں کے میوے بھی اس قدر بڑے ہیں۔ جب وہ سردار اپنی قوم میں واپس آئے تو اس واقعے کو اللہ پاک یوں بیان فرماتا ہے، جب حضرت موسیٰ نے اپنی قوم سے کہا کہ اے قوم بنی اسرائیل، ارض مقدس میں داخل ہو جاؤ جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ رکھی ہے، اور پیٹھ نہ دکھاؤ ورنہ خسارے میں رہو گے۔ اس پر بنی اسرائیل کے یہ لوگ بولے، اے موسیٰ، تم اور تمہارا پروردگار لڑو، ہم تو یہیں بیٹھے ہیں۔ وہاں تو ایک طاقتور قوم عمالقہ آباد ہے جس کا ہم مقابلہ کرنے کی قطعاً سکت نہیں رکھتے۔ صرف اس صورت ہم وہاں داخل ہو سکتے ہیں کہ وہ از خود اپنے وطن کو چھوڑ کر کہیں چلے جائیں۔ حضرت موسیٰ نے اپنی قوم کو بہت سمجھانے کی کوشش کی کہ اللہ پاک نے فتح ہمارے نصیب میں لکھی ہے، لیکن قوم نے بات نہ مانی اور انکار ہی کرتے رہے کہ ہم عمالقہ سے جنگ نہیں کریں گے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ نے اس سرکشی کی سزا کے طور پر بنی اسرائیل کو صحرائے طیہ میں قید کر دیا اور یہ لوگ 40 سال تک اسی مختصر سے صحرا میں بھٹکتے رہے۔ وہ سارا دن پیدل چلتے لیکن وہ میدان ختم ہی نہ ہوتا اور وہ اس میں بھٹک کر رہ گئے۔ جب قوم نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نافرمانی کی تو حضرت موسیٰ خود اوج بن انق کو ختم کرنے کے لیے نکل پڑے۔ اوج بن انق ان کو دیکھ کر کہنے لگا کہ تم ہی ہو جس نے فرعون کو پانی میں غرق کیا ہے، لیکن پانی تو میری کمر سے اوپر نہیں آ سکتا۔ یہ کہہ کر اس نے حضرت موسیٰ پر حملہ کیا جس سے آپ محفوظ رہے اور آپ نے جوابی حملہ کیا اور اس کے ٹخنوں پر اپنا عصا مبارک مارا جس کی ضرب کی تاب نہ لاتے ہوئے وہ زمین بوس ہو گیا۔ کہتے ہیں کہ 40 سال تک اوج کی لاش وہیں پر سڑتی رہی۔ اس کے بعد اس کی ریڑھ کی ہڈی کو دریا پر ڈال کر اس کے کئی سال تک پل کا کام لیا جاتا رہا۔ آئیے اب بات کرتے ہیں کہ اس کردار کی اصلیت کیا ہے۔ اسرائیلی روایتوں میں یہ بھی ہے کہ اوج بن انق کافر تھا اور ولد الزنا تھا۔ یہ طوفان نوح میں تھا اور نوح علیہ السلام کے ساتھ ان کی کشتی میں نہ بیٹھا تھا، تاہم پانی اس کے گھٹنوں تک بھی نہ پہنچتا تھا۔ یہ محض بے معنی اور بالکل جھوٹ باتیں ہیں، بالکل جھوٹ، بلکہ قرآن کے خلاف ہیں۔ قرآن کریم میں حضرت نوح علیہ السلام کی یہ دعا مذکور ہے کہ زمین پر ایک کافر بھی نہ بچنا چاہیے۔ یہ دعا قبول ہوئی اور یہی ہوا بھی۔ قرآن فرماتا ہے، ہم نے نوح کو اور اس کی کشتی والوں کو نجات دی، پھر باقی کے سب کافروں کو غرق کر دیا۔ دوسرا اعتراض یہ ہے کہ اسرائیلی روایتوں میں اوج کو تاریخ انسانی کا سب سے لمبا انسان مانا جاتا ہے، جبکہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے آدم کو 60 ہاتھ پیدا کیا تھا، پھر سے آج تک مخلوق کے قد گھٹتے ہی رہے ہیں۔ علامہ ابن کثیر، علامہ سیوطی، علامہ ابن جریر طبری اور کثیر محدثین اور مفسرین نے لکھا ہے کہ اوج بن انق اسرائیلی روایتوں کا ایک من گھڑت اور بے بنیاد کردار ہے۔